7 भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के एक मौक़र रोज़नामे ने अफ़गान हुक्काम और तालिबान के हवाले से दावा किया है कि तालिबान बागी अफ़गानिस्तान में आम शहरी अहदाफ को निशाना बनाने से गुरेज कर रहे हैं। और पाकिस्तानी फ़ौज के शोबे ताल्लुकात आमा ISPR के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर ने एक बार फिर वाज़ेह किया है कि फ़ौज का इंतखाबात से कोई बराह रास्त ताल्लुक़ नहीं है और वो सिर्फ इंतखाबी अमल की सिक्योरिटी के लिए इलेक्शन कमीशन से मिलकर काम कर रही है। शामी बागी इत्तलात के मुताबिक एक जुनूब मगरबी इलाका छोड़ने पर रजामंद हो गए हैं जो इसराइली इल्हाक वाली जोलान की पहाड़ियों के नज़दीक है। और बरतानवी खबर रसां इदारों ने बताया है कि पुलिस ने उन मुश्तबा अफराद को शनाख्त कर लिया है जिन्होंने साबिक रूसी जासूस और उसकी बेटी पर मोहलिक आसाबी गैस का हमला किया था। अमरीका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पेओ ने बुध के रोज़ कहा कि कोरिया की जंग में हलाक होने वाले कुछ अमरीकी एहलकारों की बाकियात आइंदा चंद हफ्तों में वापस आ सकती हैं। रवा हफ्ते फिनलैंड में होने वाली अमरीका रूस सरबराही मुलाकात के दौरान सदर डोनाल्ड ट्रंप के मौक़िफ़ पर कई रोज़ गुजरने के बावजूद अमरीका में तनकीद और वाइट हाउस की जानिब से वजाहतों का सिलसिला बदस्तूर जारी है। और अखबार दी न्यूयॉर्क टाइम्स की बुध की एडिशन में शाया होने वाली एक रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को साल 2016 के अमरीकी सदारती इंतखाबात में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की बराह रास्त मुदाखलत की तफसीलात फराहम कर दी गई थीं। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील चंद लम्हे बाद। अमरीका के एक मौक़र रोज़नामे ने अफ़गान हुक्काम और तालिबान के हवाले से दावा किया है कि तालिबान बागी अफ़गानिस्तान में आम शहरी अहदाफ को निशाना बनाने से गुरेज कर रहे हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक से अफ़गान तालिबान के तर्जमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने बताया है कि तालिबान क़यादत ने जंगजुओं को हिदायत की है कि वो शहरों में हमले न करें ताकि आम शहरी हलाक और ज़ख्मी न हों। रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान तर्जुमान ने न्यूयॉर्क टाइम्स के साथ टेलीफोन इंटरव्यू में बताया कि जंग बंदी के बाद से उन्होंने काबुल में कोई फ़िदाई हमला नहीं किया है। तालिबान खुदकुश हमलों के लिए फ़िदाई हमलों की इस्तिलाह इस्तेमाल करते हैं। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट भी हमारे पास है जो चंद लम्हे बाद आपके लिए पेश की जाएगी। पाकिस्तानी फ़ौज के शोबे ताल्लुकात आमा ISPR के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर ने एक बार फिर वाज़ेह किया है कि फ़ौज का इंतखाबात से कोई बराह रास्त ताल्लुक़ नहीं है और वो सिर्फ इंतखाबी अमल के सिक्योरिटी के लिए इलेक्शन कमीशन से मिलकर काम कर रही हैं। मेजर जनरल आसिफ गफूर ने यह बात जुमेरात को पार्लिमान के ऐवान बाला यानी सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला के इजलास के दौरान कही। शामी बागी इत्तलात के मुताबिक एक जुनूब मगरबी इलाका छोड़ने पर रजामंद हो गए हैं जो इसराइली इल्हाक वाली जोलान की पहाड़ियों के नज़दीक है। मुआहदे के तहत शामी हुकूमत फोर्सेस से कहा गया है कि वो अल-क़ुनैतरा सूबे के उन ठिकानों पर वापस लौट जाएं जिन पर बागियों ने सन 2011 की सदर बशार अल-असद के खिलाफ शोरिश से पहले कब्जा कर रखा था। जो बागी समझौते की शराइत से इनकार करेंगे उनको इजाज़त होगी कि वो शाम में बागियों के कब्जे वाले किसी इलाके में भी चले जाएं। शामी फोर्सेस ने जिन्हें रूसी फोर्सेस की पुश्तपनाही हासिल थी जुनूब मगरिब के उन हिस्सों को वापस लेने के लिए फ़ौजी कार्रवाई शुरू की थी जो अभी तक बागियों के कब्जे में हैं और तकरीबन 1,60,000 अफराद दरमियान में फंसे हुए हैं। बरतानवी खबर रसां इदारों ने बताया है कि पुलिस ने उन मुश्तबा अफराद को शनाख्त कर लिया है जिन्होंने साबिक रूसी जासूस और उसकी बेटी पर मोहलिक आसाबी गैस का हमला किया था। प्रेस एसोसिएशन का कहना है कि उन्हें एक जरिए से मालूम हुआ कि तफ्तीशकारों को यकीन है कि वो रूसी हैं और उन्होंने उस दौरान मुल्क में दाखिल होने वाले लोगों के रिकॉर्ड और क्लोज्ड सर्किट टेलीविज़न की वीडियोज़ के बगौर मुआयने के बाद ये नतीजा अखज़ किया है। रूस इस हमले में मुलव्वस होने से इनकार करता है। अमरीका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पेओ ने बुध के रोज़ कहा कि कोरिया की जंग में हलाक होने वाले कुछ अमरीकी एहलकारों की बाकियात आइंदा चंद हफ्तों में वापस आ सकती हैं।
تاہم باقیات کی تعداد اور واپسی کی تاریخ کے متعلق کچھ نہیں بتایا گیا۔ پومپیو نے ٹیلی ویژن پر دکھائی جانے والی وائٹ ہاؤس کی کابینہ میٹنگ میں کہا کہ ہمیں توقع ہے کہ آئندہ چند ہفتوں میں باقیات کی پہلی کھیپ ہمیں مل جائے گی۔ یہ ان کا وعدہ تھا اور اس لیے یقینی طور پر وہاں پیش رفت ہو رہی ہے۔ رواں ہفتے فن لینڈ میں ہونے والی امریکی روس سربراہی ملاقات کے دوران صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے موقف پر کئی روز گزرنے کے باوجود امریکہ میں تنقید اور وائٹ ہاؤس کی جانب سے وضاحتوں کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ بدھ کو وائٹ ہاؤس میں کابینہ کے اجلاس کے موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ رواں ہفتے فن لینڈ میں ہونے والی ملاقات کے دوران انہوں نے روسی صدر ولادیمیر پوٹن سے کہہ دیا تھا کہ وہ امریکی انتخابات سے دور رہیں اور صدر کے بقول ایسا ہی ہوگا۔ صدر نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ امریکہ کی تاریخ میں ایسا کوئی صدر نہیں گزرا جس نے روس کے خلاف اتنا سخت موقف اپنایا ہو جتنا انہوں نے اپنایا ہے۔ تاہم اسی پریس بریفنگ کے دوران ایک صحافی کے سوال پر کہ کیا روس اب بھی امریکی انتخابی عمل کو نشانہ بنا رہا ہے، صدر ٹرمپ نے جواب دیا، آپ کا بہت شکریہ، نہیں۔ دی نیو یارک ٹائمز کی بدھ کے ایڈیشن میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو فراہم کی گئی خفیہ معلومات کتنی وسیع تھیں، جس میں انہیں سن 2016 کے امریکی صدارتی انتخابات میں روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی براہ راست مداخلت کی تفصیل دی گئی تھی۔ رپورٹ میں صدر ٹرمپ کی مستقل کوشش کا ذکر کیا گیا ہے، جس میں ڈیموکریٹ پارٹی کی امیدوار ہلری کلنٹن کے خلاف فتح کے حصول میں روس کے کردار پر دھیان مرتکز کرنے سے انکار کا معاملہ سامنے آتا ہے۔ رپورٹ میں ان کے یکے بعد دیگرے بیانات شامل ہیں، جن میں ہیلسنکی میں پیر کے روز پوٹن سے ہونے والی اپنی ملاقات کے حوالے سے پہلے وہ انکار کرتے ہیں، پھر مانتے ہیں کہ اس معاملے میں انٹیلیجنس برادری جن نتائج پر پہنچی ہے وہ درست ہیں۔ دی ٹائمز نے کہا کہ پہلی بار ٹرمپ کو 6 جنوری سن 2017 کو روسی مداخلت کے بارے میں بتایا گیا تھا، جس کے 2 ہفتے بعد انہوں نے اپنا عہدہ سنبھالا۔ یہ ملاقات نیو یارک میں ٹرمپ ٹاور میں ہوئی تھی، جس میں CIA کے سابق سربراہ جان برینن، نیشنل انٹیلیجنس کے سربراہ جیمز کلیپر، FBI کے سابق ڈائریکٹر جیمز کومی اور نیشنل سیکیورٹی ایجنسی کے سابق سربراہ ایڈمرل مائک راجرز شامل تھے۔ اعلیٰ ترین اہلکاروں نے منتخب صدر ٹرمپ کو انتہائی صیغہ راست کی نوعیت کی معلومات دکھائیں، جس میں بتایا گیا کہ انہوں نے براہ راست ہیکنگ اور انتخابات کے دوران غلط اطلاعات عام کرنے کی مہم چلانے کے ذاتی طور پر احکامات جاری کیے تھے۔ اس میں انہیں روسی فوجی اہلکاروں اور پوٹن کے قریبی حلقے کے چوٹی کے خفیہ ذرائع کی اطلاعات اور ای میلوں کا متن بھی دکھایا گیا تھا۔ اسرائیل کی پارلیمان نے ایک متنازع مسودہ قانون کی منظوری دے دی ہے، جس کے تحت اسرائیل میں صرف یہودیوں کو خود مختاری حاصل ہوگی، جبکہ ریاستی سطح پر یہودی آبادکاری کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ قومی ریاست کے عنوان سے پیش کیے جانے والے اس بل کو اسرائیلی پارلیمان نے 8 گھنٹے تک جاری رہنے والی گرما گرم بحث کے بعد جمعرات کو الصبح 55 کے مقابلے میں 62 ووٹوں سے منظور کر لیا۔ ایک امریکی وفاقی جج نے حکم دیا ہے کہ اس ملزمہ روسی جاسوسہ کو جیل میں رکھا جائے جس کے بارے میں استغاثہ نے ثبوت میں الزام لگایا ہے کہ اس کے روسی خفیہ اداروں سے رابطے ہیں۔ جج نے ماریا بوتینا کی ضمانت کی درخواست بدھ کے روز مسترد کر دی تھی۔ اس سے پہلے استغاثہ نے دلائل دیے تھے کہ اگر ملزمہ کو واشنگٹن کی وفاقی جیل سے چھوڑ دیا گیا تو شاید وہ عدالت واپس نہ آئے۔ اسے اختتامی ہفتہ گرفتاری کے بعد سے جیل میں رکھا گیا ہے۔ 29 سالہ بوتینا نے، جو ایک معروف روسی حکومتی عہدیدار کی مشیر تھیں، بدھ کے روز ان جرائم سے انکار کیا کہ اس نے سازش کی ہے اور غیر قانونی غیر ملکی ایجنٹ کے کردار ادا کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم فیس بک لائیو سے آپ سے اجازت لیں گے۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔